वादी तीरा के वाक़े का सच क्या है? मरने वाले कौन निकले हैं? इसी के ऊपर आज के इस व्लॉग पर बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 23 सितंबर 2025 और मैं हूँ रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मामला ये है दोस्तों के वादी तीरा का जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, इसने पूरे पाकिस्तान को वाक़ईन दहिला कर रख दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत जो कि खैबर पख्तूनख्वा में है, उन्होंने लवाहिकीन के लिए 1-1 करोड़ रुपए मुआवजे का ऐलान कर दिया है। अब यहाँ पर यह सवाल बनता है कि अगर ये लोग अमन दुश्मन थे या फिर उनके सहूलतकार थे, तो फिर खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत की जानिब से उनके लवाहिकीन के लिए करोड़ों के मुआवजे का ऐलान क्यों किया है? और अगर वो अमन दुश्मन नहीं थे या उनके सहूलतकार नहीं थे, तो फिर क्या ये सवाल नहीं बनता कि गलत मालूमात की बुनियाद पर आम शहरियों को निशाना बनाया गया? इसी तजाद को आज के इस व्लॉग में समझने की हमने कोशिश करनी है। दोस्तों, सबसे पहले ये कि इस वाक़े को ज़रा समझ लीजिए कि वाक़या किस तरह से रिपोर्ट किया जा रहा है, कैसे ये पेश आया। इत्तलात के मुताबिक बताया ये जा रहा है कि वादी तीरा में एक बड़ा धमाका होता है। अब इसके अंदर कुछ ज़राए ये कहते हैं कि ये फ़ज़ाई कार्रवाई थी और कुछ इससे मुतालिक बता रहे हैं कि घर के अंदर बारूदी मवाद को रखा गया था और वो फट गया। मरने वालों की तादाद 20 से ज़्यादा बताई जा रही है। कहीं पर 21 का नंबर है तो कहीं पर 23 और कहीं पर 24 का नंबर भी बताया जा रहा है। लेकिन इसमें सबसे बदकिस्मती ये है कि इसमें ख़वातीन और बच्चे भी थे और छोटे-छोटे बच्चे, उनकी मैयतें, उनके जनाज़े अगर आपने देखे हों तो वाक़ई बड़े ही दर्द वाले और बड़े ही रंज वाले वो लम्हात हैं जो इस वक़्त पाकिस्तान के अंदर बिलख़ुसूस वादी तीरा के अंदर देखे जा रहे हैं। लोगों के अंदर एक गम गुस्सा है और ज़ाहिर है बनता भी है, लेकिन ये ज़्यादा क्यों बना है, तज़ाद कहाँ पर आया है, इसी मामले को हमने जो आज के इस व्लॉग के अंदर समझना है। मामला ये है कि कुछ मकामी जो रिपोर्टर्स हैं उनके मुताबिक ये बताया जा रहा है कि ये जिस इलाके के अंदर ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया, यहाँ पर गिने चुने ही घर हैं, कुछ ज़्यादा घर नहीं है, गिने चुने ही घर हैं और यहाँ पर इसमें भी कोई शक नहीं है। यहाँ पर कलअदम टीटीपी हो या अस्करियत पसंद गिरोह हो या दीगर गिरोह हो, कलअदम जमातें हों, वहाँ पर उनका आना जाना बहुत ज़्यादा होता है। और चूँकि ये अफ़गानिस्तान से मुत्तसिल जो इलाका है, सरहदी मुत्तसिल इलाका है, वादी तीरा ये वो इलाका कहलाता है और ये तस्वीराती लिहाज से भी बड़ी अहमियत का हामिल है। यानी आप इसे फ़कत ये नहीं कह सकते कि ये पाकिस्तान का बैकवर्ड एरिया है और इंतहाई कोई छोटा-सा इलाका है, बल्कि इसकी आलमी सतह के ऊपर एक बहुत बड़ी वर्थ है। वो कैसे है और ये बयानिया किस तरह से पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की इमेज के लिए भी नुकसानदेह साबित हो सकता है, इसके ऊपर भी हमने बात करनी है। लेकिन मामला ये हुआ है कि बताया गया कि कुछ मालूमात मिली कि यहाँ पर ये जो एक मखसूस गाँव है, जहाँ पर मुख्तसर से घर हैं, यहाँ पर कुछ कलअदम तंजीमें हैं, यहीं से बैठकर ये ऑपरेट भी करते हैं, इनके कमांडर्स यहाँ पर रहते हैं, या फिर ये बताया गया कि इनके घरों के अंदर बहुत बड़ी तादाद के अंदर बारूदी मवाद मौजूद था। बहरहाल अब ये अभी तक ये क्लियर नहीं हुआ, लेकिन जो कुछ मकामी ज़राए बताते हैं वो ये बताते हैं कि फाइटर जेट के ज़रिए कार्रवाई की गई है। लेकिन अभी सिक्योरिटी इदारे जिनकी तरफ से एक मुस्तरद बयानिया आना है, वो आना अभी बाकी है, क्योंकि उसके अंदर क्लियर नहीं किया गया कि आया ये फ़ज़ाई हमला किया गया, ड्रोन हमला था या फिर हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया गया। तो बहरहाल ये कार्रवाई की गई और उसके अंदर फिर देखते-देखते 20 से ज़ायद जो शहरी थे वो मारे गए। अच्छा, ये जो मैं कह रहा हूँ कि आम शहरी मारे गए, ये मैं खुद से नहीं कह रहा। अब आप देखिए कि यही तो तज़ाद है। अगर तो वो आम शहरी थे, तो पहला सवाल तो ये बनता है कि फिर उन्हें निशाना क्यों बनाया गया? क्या जिसकी मालूमात की बिना पर यह काम किया गया, क्या वो कसूरवार ठहरेगा या जिसने ये काम किया क्या उसे कानून के कटहरे में लाया जाएगा? और अगर ये आम शहरी नहीं थे, अगर ये सिविलियन नहीं थे, अगर ये अमन दुश्मन थे या फिर उनके सहूलतकार थे या फिर कलअदम टीटीपी के लोगों को खाना प्रोवाइड करते थे या किसी भी तरह उन्हें सपोर्ट करते थे, तो फिर खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत की जानिब से उन्हें शहीद का दर्जा क्यों दिया गया? ऐसी खबरें क्यों चलवाएगी मीडिया चैनल के अंदर, मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर क्यों चलवाएगी? क्या कभी भी किसी भी रियासत ने अमन दुश्मन को शहीद का दर्जा दिया है या उनके लवाहिकीन के लिए मुआवजे का ऐलान किया है? किसी भी रियासत के अंदर नहीं होता। तो इट मीन्स कि यहाँ पर कुछ गलत हुआ है, या फिर आवाम का गम व गुस्सा ठंडा करने के लिए यह हरबा इस्तेमाल किया गया, या फिर सही मानों में आपसे गलती हो गई है और आपने गलती की बुनियाद के ऊपर ये ऐसा इक़दाम कर लिया। क्योंकि इसकी एक और वजह ये भी सामने आ रही है, जो रिपोर्ट्स बताई जा रही हैं कि अब वहाँ पर सूबाई हुकूमत की जानिब से कुछ मकामी जो सियासी नुमाइंदगान हैं वो और कुछ सिक्योरिटी इदारों के एहलकार अब ये एक जरगे की शक्ल देंगे। मकामी जो अजला के बड़े बड़े सरबराहान हैं, मशलान हैं, उनको भी साथ बिठाया जाएगा और इस मामले की तहकीकात के लिए जो कुछ जिससे बन सका या जिम्मेदारों का तयन हो सका वो भी किया जाएगा। अब इसके अंदर दोबारा मैं वही कहूँगा कि अगर ये अमन दुश्मन थे तो फिर इनकी तहकीकात क्यों की जा रही है? तो इसका मतलब ये है कि कुछ ना कुछ तो हुआ है ऐसा
جس کے اندر کلیئرٹی، جس کے اندر جو کنفیوژن پیدا کی گئی ہے اس کو کلیئر ہونا چاہیے۔ دیکھیے یہ بات بڑا ایک عام سا اور سادہ سا فارمولہ ہے۔ ہماری افواج پاکستان مسلسل اپنے جوانوں کی شہادتیں دیتی ہیں، اس زمین کے اندر، اس ملک کے اندر امن لانے کے لیے ان کی بہت بڑی قربانیاں ہیں، اپنے سے کئی بڑے گناہ دشمن کو شکست دینے کے لیے ایک سے 2 دن یا 2 سے 3 دن یا 4 دن کے اندر وہ منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ لیکن جہاں پر جو کچھ اندرونی سطح پر غلط بھی ہوتی ہے، اور اگر اداروں کے ساتھ ہوتی ہے یا ادارے کرتے ہیں، تو ہم دونوں صورتوں کے اندر آپ کے سامنے ایک چیز رکھتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو مین مقصد ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ پاکستان ہمیشہ امن کا گہوارہ رہے۔ اب اس کے اندر سیکیورٹی اداروں کے اہلکار بھی آ رہے ہیں اس جرگے کے اندر تاکہ ذمہ داروں کا تعین کیا جا سکے، اچھی بات ہے۔ لیکن ایک چیز کا فرق ہے، آپ دنیا کے اندر کہیں بھی دیکھیں جہاں بھی فوجی کارروائیاں ہوتی ہیں وہاں پر عام شہری نشانہ بنتے ہی ہیں۔ جب بھی آپ یہ آپریشن کی بات سنیں گے کہ فوجی آپریشن شروع کیا جا رہا ہے تو اس میں عام سویلین نشانہ بنیں گے، یہ لازم و ملزوم ہوتا ہے۔ آپ کے پاس چاہے جتنی مرضی جدید ٹیکنالوجی ہو، چاہے جتنی مین پاور آپ کے پاس انٹیلیجنس ہو، جو کچھ بھی کر لیں، چاہے آپ امریکہ کی ڈیلٹا فورس لیں، جو کچھ بھی کر لیں، اس کے اندر لازمی ہوتا ہے کہ عام جو سویلین ہے وہ نشانہ بنتے ہی ہیں۔ لیکن اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ دنیا کے اندر ایسا کیا طریقہ کار وضع کیا گیا ہے؟ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ عوامی سطح کے اوپر آ کر، نیشنل مین اسٹریم میڈیا کے اندر آ کے جس کا قصور ہے، جس ادارے کا قصور ہے یا جہاں سے بھی غلطی ہوئی ہے، وہ اپنا ایک اعترافی بیان جاری کرتا ہے، وہ معافی مانگتا ہے ان لواحقین سے، اس خاندان کے ساتھ معافی مانگتا ہے۔ مگر یہاں پر چیزوں کو چھپا لیا جاتا ہے۔ جب چیزوں کو چھپا لیا جاتا ہے تو پھر معاملات زیادہ بگڑ جاتے ہیں۔ اب معاملہ اس حد تک بگڑ گیا ہے کہ اب جو قبائلی لوگ ہیں، اس کے اندر مختلف قبائل ہیں، انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ منگل کے روز کور کمانڈر پشاور کے باہر وہ احتجاج کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ مؤثر طور کے اوپر منصوبہ بندی کا، احتجاج کی منصوبہ بندی کا پلان بنایا گیا ہے۔ دیگر زیادہ سے زیادہ قبائل کو دعوت دی جا رہی ہے کہ آپ بھی آئیے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ یہ پہلی بار ایک منظم اور مربوط، اگر یہ احتجاج ہو جاتا ہے تو کور کمانڈر پشاور کے بعد کسی بھی قبائلیوں کا اس سطح کے اوپر بہت بڑے پیمانے کے اوپر احتجاج تصور کیا جائے گا۔ اب دیکھیے کہ جو میں نے بات کی کہ عالمی تناظر میں، اب اس کے اندر ہیومن رائٹس آرگنائزیشن، انہیں ویسے ہی موقع ایک چاہیے ہوتا ہے، اور وہ ان معاملات کے اندر وہ زیادہ انوالو بھی ہوں گے، جہاں پر آپ نے ایک بہت بڑی ریزن بھی دے دی ہے۔ اس سے جو پاکستان کا ایک عالمی تشخص بنا ہوا ہے، ابھر کر سامنے آ رہا ہے، وہ کسی نہ کسی حد تک اس کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جس طرح وادی تیرا کا علاقہ ہے، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ یہ کوئی عام علاقہ نہیں ہے، افغانستان سے متصل یہ علاقہ ہے، اور یہاں پر جب آپ سی پیک 2.0 کی بات کرتے ہیں تو ان علاقوں کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ تو یہ ایک علاقائی خطے کے تناظر میں بڑی اہمیت کا حامل یہ علاقہ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تمام جو معاملات ہیں، صورتحال ہے، یہ کہاں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اگر کوئی لوگ ہمارے دوست احباب وہاں سے یا ان ایریاز سے ہمیں دیکھ رہے ہیں اور وہ اس سے متعلق مزید بھی کچھ معلومات ان کے پاس ہیں، تو ضرور آپ نے ہمیں کمنٹس میں شیئر کرنا ہے۔ اگر یہ عام شہری تھے، اگر یہ امن دشمن نہیں تھے، اگر یہ ایک بالکل نہتے لوگ تھے، اگر یہ سہولت کار نہیں تھے، تو واقعی انسانی جانوں کا ضیاع ہونا افسوس ہے۔ بچے اس کے اندر نشانہ بنے ہیں، خواتین بنے ہیں، مرد نشانہ بنے ہیں، جو بھی بنا ہے، اگر وہ بے گناہ ہے تو واقعی پھر جس نے ایسا اقدام کیا ہے، یا جس کی معلومات کی بنا پر ایسا اقدام کیا گیا ہے، اسے قانون کے کٹہرے میں لایا جانا چاہیے۔ اور اگر یہ واقعی امن دشمن سے سہولت کار تھے تو پھر ثبوت بھی ہوں گے، پھر چیزیں بھی ہوں گی، پھر ان تمام چیزوں کو بتا کر عوام کے سامنے رکھا جائے کہ یہ دیکھیے کہ یہ عام شہری نہیں تھے، بلکہ یہ کسی بھی طرح مسلح گروہ تنظیموں کو سپورٹ کر رہے تھے، ان کو وسائل فراہم کر رہے تھے، ان کی سہولت کاری کر رہے تھے۔ کیونکہ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو یہی بیانیہ کالعدم ٹی ٹی پی مسلسل بنا رہی ہے کہ یہ برطانوی عدالت ہے، کیونکہ وہ اس نظام کو کفریہ نظام کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ برطانوی یا سامراجی نظام ہے، اور یہاں پر عدالتوں کے اندر انصاف نہیں ہے، یہاں پر اداروں کے اندر انصاف نہیں ہے۔ تو وہ جو قبائلی لوگ ہیں انہیں یہ دعوت دیتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ مل جائیے، ہم اپنا ایک نیا نظام بنائیں گے جس کے تحت سبھی لوگوں کو انصاف دیا جائے گا اور سبھی برابر بھی تصور ہوں گے۔ تو اس خلا کو پر کرنا ریاست کا کام ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے۔ یہ جن کے اپنے ان سے بچھڑ گئے ہیں ان کو تسلی دینا، ان کو یقین دلانا، ان کو اعتماد دلانا، اب یہ ریاست کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے۔ اب اس سے جڑی جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب